लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा था कायदा नंबर 5 जो है दो जबर के बारे में, और आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे कायदा नंबर 6 जो है दो जेर के बारे में। जैसे कि मैं आपको पहले बता चुका हूं, दो जबर, दो जेर और दो पेश वाली हरकत को तनवीन कहा जाता है, यानी इसमें एक नून की आवाज निकलती है। तो यहां पर हम दो जेर के बारे में पढ़ेंगे। हमजा दो जेर इन, बा दो जेर बिन, ता दो जेर तिन, सा दो जेर सिन, जीम दो जेर जिन, हा दो जेर हिन, ख्वा दो जेर खिन, दाल दो जेर दिन, जाल दो जेर जिन, रा दो जेर रिन, जा दो जेर जिन, सीन दो जेर सिन, शीन दो जेर शिन, صاد दो जेर सिन, ज़ा दो जेर जिन, ता दो जेर तिन, ज़ा दो जेर जिन, आइन दो जेर इन, गैन दो जेर विन, फा दो जेर फिन, काफ दो जेर किन, काफ दो जेर किन, लाम दो जेर लिन, मीम दो जेर मिन, नून दो जेर निन, वाव दो जेर विन, हा दो जेर हिन, या दो जेर यिन। अब यहां पर आप देखिए, समझाने के लिए लिखा गया है कि अगर आप किसी भी हरूफ पर दो जेर लगाते हैं या फिर उसको नून के साथ मिलाकर पढ़ते हैं तो दोनों ही सूरतों में आवाज सेम निकलती है। जैसे कि यहां पर हमजा दो जेर इन और हमजा नून जेर इन, दोनों की जो वॉइस है, आवाज है, बिल्कुल सेम है। बा दो जेर बिन, बा नून जेर बिन, ता दो जेर तिन, ता नून जेर तिन, सीन दो जेर सिन, सीन नून जेर सिन, आइन दो जेर इन, आइन नून जेर इन, फा दो जेर फिन, फा नून जेर फिन, قاف दो जेर किन, قاف नून जेर किन, लाम दो जेर लिन, लाम नून जेर लिन, या दो जेर यिन, या नून जेर यिन। अब इसी की यहां पर हमें प्रैक्टिस करनी है। इस प्रैक्टिस में जो हमने पीछे कायदे पढ़े हैं उनकी भी झलक दिखाई देती है। जैसे कि हमने पीछे पेश के बारे में पढ़ा है तो यहां पर पेश आ रहा है, साकिन के बारे में हमने पढ़ा है, जज़म के बारे में तो जज़म भी यहां पर देखने को मिल रही है। तो अब तक जितने कायदे हमने पढ़े हैं वो सब यहां पर देखने को मिल रहे हैं। इसको हम ऐसे पढ़ेंगे, नून पेश नु, सीन पेश सु, काफ दो जेर किन, नु सुकिन, फा ज़ाद ज़बर फज, लाम दो जेर लिन, फज़लिन, नून फा ज़बर नफ, सीन दो जेर सिन, नफसिन, काफ दाल ज़बर कद, रा दो जेर रिन, कदरिन, लम मीम ज़बर लम, हा दो जेर हिन, लमहिन, शीन हमजा ज़बर शा, नून दो जेर निन, शनिन, बा आइन ज़बर बा, ज़ा दो जेर जिन, बाजिन, आइन अलिफ ज़बर आ, दाल दो जेर दिन, आदिन, या ज़बरिया, रा दो जेर रिन, यरिन, लाम अलिफ ज़बर ला, हमजा दो जेर इन, ला इन, लाम अलिफ ज़बर ला, हमजा दो जेर इन, ला इन, मीम या दो ज़बर मई, फा ज़बर फा, मीम दो जेर मिन, फा मिन। अब यहां पर थोड़े बड़े बड़े हरूफ हैं जिन्हें आपको पूरी तरीके से समझना है और पढ़ने की प्रैक्टिस करनी है। काफ जेर की, लाम अलिफ ज़बर ला, बा दो जेर बिन, किला बिन, शीन जेर शी, काफ अलिफ ज़बर क़ा, काफ दो जेर किन, शिक़ाक़िन, बा जेर बी, ता अलिफ ज़बर ता, बा जेर बी, आइन दो जेर इन, बिताबिइन, काफ ज़बर का, लाम मीम ज़बर लम, हा दो जेर हिन, कलम हिन,
فا الف زبر فا، کاف زیر کی، ہا زبر ہا، تا دو زیر تین، فاکہتن، حا زیر حی، صاد الف زبر صا، تا دو زیر تین، حصاتن، قاف دال زبر قد، را دو زیر رن، قدرن، نون فا زبر نف، سین دو زیر سن، نفسن، نون پیش نو، سین پیش سو، کاف دو زیر کن، نسکن، قاف الف زبر قا، دال زیر دی، را دو زیر رن، قادرن، نون الف زبر نا، صاد زیر سی، را دو زیر رن، ناصرن، میم زبر ما، کاف یا زیر کی، نون دو زیر نن، مکینن۔ اس قاعدہ نمبر 6 میں آپ کو صرف دو چیزیں سمجھنی ہیں. ایک تو یہ کہ جس حروف پر بھی دو زیر لگ جاتا ہے اس میں ایک نون کی آواز نکلتی ہے، جیسے کہ با دو زیر بن. دوسرے یہاں پر آپ کو حروف کی پہچان کرنی ہے اور اس کی پریکٹس کرنی ہے. جیسے کہ آپ یہاں پر دیکھیے یہ الف کی طرح سے ہے لیکن یہ حمزہ ہے کیونکہ اس کے اوپر یہاں جزم لگی ہوئی ہے. اور جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ الف ہمیشہ خالی ہوتا ہے، اس پر کوئی زبر، کوئی جزم، کوئی تنوین کچھ نہیں ہوتا، اور اگر اس پر کچھ ہوتا ہے تو اس کو حمزہ پڑھا جاتا ہے. جیسے کہ یہاں پر پڑھا جائے گا شین حمزہ زبر شا، نون دو زیر نن، شا نن. جبکہ آپ یہاں پر دیکھیے یہ الف پڑھا جائے گا کیونکہ اس کے اوپر نہ کوئی زبر، نہ کوئی زیر اور نہ ہی کوئی جزم ہے. تو اس کو ہم پڑھیں گے عین الف زبر آ، دال دو زیر دن، آ دن. تو آپ کو ان دونوں چیزوں کو یہاں پر اچھی طریقے سے سمجھنا ہے اور اس کی پریکٹس کرنی ہے. تو آج کے لیے بس اتنا ہی. نیکسٹ ویڈیو میں ہم پڑھیں گے قاعدہ نمبر 7 جو ہے دو پیش کے بارے میں.